बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मिनहाज रमज़ान ट्रांसमिशन में मिदहत खैरुल बशर के साथ मैं आपका मेज़बान मोहम्मद अफ़ज़ल नौशाही आपको खुशामदीद कहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफ़ीक़ के साथ रमज़ानुल मुबारक की ये अज़ीम मुक़द्दस साअतें हैं और हमें तौफ़ीक़ मुयस्सर है कि हम इबादत भी कर रहे हैं और रोज़े भी रख रहे हैं और अल्लाह उसके रसूल की रहमतों का हुसूल हमारे दामन में आ रहा है। नाज़रीन, कुरान करीम की एक आयत का तर्जमा मैं आपके सामने पेश करता हूँ कि जिसने एक फ़र्द की ज़िंदगी बचाई उसने सारी इंसानियत की ज़िंदगी बचाई। नाज़रीन, आज हम एक अजीब किस्म की बीमारी और एक अजीब एटमॉस्फियर से गुज़र रहे हैं जिसको कोविड कहा जाता है। 1 साल का अरसा गुज़र चुका है, अभी तक इस बीमारी ने दुनिया को जकड़ा हुआ है। अल्लाह करीम हमें इससे निजात अता फ़रमाए। मैंने जो कुरान करीम की आयत करीमा का तर्जमा आपके सामने पढ़ा, देखें, कोई किसी को ज़िंदगी देने की खातिर स्ट्रगल करे और अपनी ज़िंदगी दाव पर लगाकर, अपनी ज़िंदगी कुर्बान करके किसी की हयात के लिए ज़रिया बने, किसी को उस बीमारी से शिफायाब करवाने के हवाले से ख़ुद ऐसे ख़तरनाक मैदान में उतरे कि अपनी ज़िंदगी की भी परवाह न करे, तो ये बहुत बड़ी बात है। वरना आम तौर पर इल्ला माशाअल्लाह देखा यही जाता है कि इंसानियत के हवाले से बहुत से ऐसे किरदार मुतहर्रक रहते हैं जो इंसानियत को तकालीफ़ देते हैं, परेशानी में मुब्तला कर देते हैं। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन जो हमारा खालिक है, हमारा मालिक है, इस अमर से खुश नहीं होता। देखें, वो सब का रब है, मुसलमान को भी रिस्क देता है, गैर मुस्लिम को भी रिस्क देता है, मुसलमान को भी तंदुरुस्ती अता फ़रमाता है, गैर मुस्लिम को भी तंदुरुस्ती अता फ़रमाता है। उसकी नेमतें सारे जहानों के लिए हैं। लेकिन ऐसे करैक्टर्स और ऐसे लोग जो इंसानियत के लिए तकालीफ़ का बायस बनते हैं, परेशानियों का बायस बनते हैं, वो सोचें इस बात को कि अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहे तो उसको तकलीफ़ में मुब्तला कर सकता है, अगले लम्हे उसको मौत से हमकिनार फरमा सकता है, लेकिन उसकी रहमत को ये गवारा नहीं। ये बात हमें इस डायरेक्शन पर एक सबक देती है कि हमें इंसानियत के लिए सुकून वाला बन के रहना चाहिए, इंसानियत के लिए अमन वाला बन के रहना चाहिए, ताकि इंसानियत सुख पाए, सुकून ले। नाज़रीन, मिदहत खैरुल बशर में आज एक अज़ीम शख्सियत मैं उन्हें कहूँगा, और ये जो मैंने सारी बात की इसके तनाजुर में जो शख्स अपनी जान को ख़तरे में डालकर दूसरों की सेहत के लिए, ज़िंदगी के लिए, शिफा के लिए काम करता है, वो बिलाशुबा अज़ीम शख्सियत हुआ करता है। आज जो मेहमान शख्सियत हमारी इस नशिस्त की ज़ीनत हैं वो डॉक्टर आतिफ़ मजीद चौधरी साहब हैं। जी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। आपका बहुत शुक्रिया हमारी इस नशिस्त को ज्वाइन करने का। और नाज़रीन, आप सरपरस्त आला हैं YDA यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन के, और इस मुक़द्दस प्रोफेशन के हवाले से सर्विसेज हॉस्पिटल में आप ख़िदमात सर अंजाम दे रहे हैं। आप स्पेशलिस्ट हैं जिगर और मैदा के। और नाज़रीन, सर्विसेज हॉस्पिटल में आप एज़ कोविड कंसल्टेंट
اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں، اور وائی ڈی اے کے پلیٹ فارم سے ڈاکٹرز کے حقوق کے لیے آپ کی کنٹینیوس خدمات ہیں، اور آپ نے بہت ساری ایسی سٹرگلز کیں جس میں آپ نے محفوظ کیا ڈاکٹرز کے حقوق کو، اور ہمیشہ اسی کاوش کے لیے متحرک رہتے ہیں۔ اور حکومت پاکستان نے پاکستان لیول پر کووڈ کے حوالے سے آپ کی خدمات کے صلے میں آپ کو کووڈ شیلڈ سے نوازا ہے۔ میں بار دیگر اور دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں جناب محترم ڈاکٹر عاطف مجید چودھری صاحب کا۔ ناظرین، آپ کے ساتھ پاکستان کے نہیں عالم اسلام کے بہت عظیم ثناخوان حق الاسلام کی بارگاہ کے مدح سرا اور منہاج القرآن کے پلیٹ فارم سے ایک خوبصورت پہچان رکھنے والی نعت کے حوالے سے شخصیت جن کا خوبصورت گروپ ہے، اور آپ منہاج نعت کونسل کے ساتھ وابستہ ہیں، میری مراد جناب امجد علی بلالی صاحب جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور میرا کیمرہ مین دکھائے آپ کی ٹیم کے یہ خوبصورت سوہنے چہرے، آپ کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جی ناظرین، سب سے پہلے آقائے دو جہاں حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں مدح سرائی کے لیے میں دعوت دوں گا جناب محترم امجد علی بلالی صاحب کو۔ جی ہمارے ناظرین کے لیے آج کیا پیش فرما رہے ہیں؟ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں یہ التجا بھری آس یا آس بھری التجا کہہ لیں تو یہ کلام حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں ہے۔ جی تو یہ ماشاء حضور علیہ السلام کی ہی بارگاہ میں ہم التجا کرتے ہیں، پیش کرتے ہیں کلام۔ میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے، میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے، میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے، میرا گدا
पंज तनी निस्बत ही मेरे काम आए हमेशा पंज तनी निस्बत ही मेरे काम आए हमेशा पंज तनी निस्बत ही मेरे काम आए मैं इस यकीन से आया हूँ उनके रोज़े से मैं इस यकीन से आया हूँ उनके रोज़े से मैं इस यकीन से आया हूँ उनके रोज़े से वो फिर कहेंगे कि वापिस मेरा गुलाम आए वो फिर कहेंगे कि वापिस मेरा गुलाम आए वो फिर कहेंगे कि वापिस मेरा गुलाम आए मैं देखता ही रहूं बस तुम्हारे रोज़े को मैं देखता ही रहूं बस तुम्हारे रोज़े को मैं देखता ही रहूं बस तुम्हारे रोज़े को जनाब ज़हरा का सदका वो सुबह शाम आए जनाब ज़हरा का सदका वो सुबह शाम आए जनाब ज़हरा का सदका वो सुबह शाम आए ये इल्तिजा है मेरी आपसे मेरे आका ये इल्तिजा है मेरी आपसे मेरे आका ये इल्तिजा है मेरी आपसे मेरे आका इसी बरस ये बिलाली बरादरान आए इसी बरस ये बिलाली बरादरान आए इसी बरस ये बिलाली बरादरान आए खुदा करे कभी तैबा से ये प्याम आए खुदा करे कभी तैबा से ये प्याम आए माशाअल्लाह बहुत खूबसूरत नात नाज़रीन आपने सुनी और बिलाली बरादरान से और हर साल बिलाली बरादरान हुजूर की बारगाह में हाज़री के लिए हाज़िर हों बल्कि मैं तो कहूँगा जो अहले मिनहाजुल कुरान हैं वो हर साल और साल में कई कई बार आकर इस्लाम की बारगाह में आपको हाज़री की तौफ़ीक मिले। बहुत खूबसूरत कलाम आपने पढ़ा माशाअल्लाह और आपकी टीम के ये खूबसूरत जितने अफराद हैं इन्होंने बहुत खूबसूरत आपके साथ संगत की। अल्लाह ताला आपके आवाज़ में जी इन्हीं की वजह से अच्छा पढ़ा जाता है। सुभान अल्लाह, बहुत अच्छी बात है। जी नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं जनाब डॉक्टर आतिफ़ मजीद चौधरी साहब। मैं सवालात के हवाले से उनकी तरफ बढ़ता हूँ। डॉक्टर साहब, ये कोविड कोरोना ये क्या बला है, ये है क्या चीज़? अफसर भाई आपने सही बात की, ये बला है, ठीक है। बला मैंने मुसीबत पुरसकून ज़िंदगी चल रही थी इंसान दुनिया की,
کہ ایک دم یہ نازل ہوئی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پوری انسانیت کے لیے یہ ایک امتحان ہے اللہ تعالیٰ کی طرف آزمائش سے۔ ہے، جی ہاں جی، آپ نے جب آغاز کیا تو بڑا خوبصورت آغاز کیا آپ نے، کہ دنیا کے اندر انسانیت کے لیے کچھ کریکٹر ہوتے ہیں جو کہ آسانیاں پیدا کرتے ہیں، جی اور کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کہ پریشانیاں پیدا کرتے ہیں، اور ان لوگوں میں شامل ہونا چاہیے جو کہ آسانیاں پیدا کریں۔ بے شک، شاید دنیا کے اوپر یہ جو بلا نازل ہوئی ہے، یہی اللہ تعالیٰ کا امتحان ہے کہ کون اس مشکل وقت میں، اس بلا کے دور کے اندر کون آسانیاں بانٹنے والا ہے، جی بالکل کون ایسے مشکلات امتحان بانٹنے والا ہے۔ ہے، بے شک، بیماری ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے امتحان ہے، اور ہمارے ایک صبر کا امتحان ہے جی کہ ہم بالکل، اس بیماری کے اندر اپنے دین سے اور دنیاوی نالج سے کتنا فائدہ اٹھا کے اس بیماری سے لڑتے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، دین سے بھی لڑنا، دین کے تھرو بھی لڑنا ہے، اللہ سے دعا کرنی ہے، جی ہاں جی ہاں جی، بالکل، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے دے کے دعا کرنی ہے جی کہ اللہ تعالیٰ دنیا سے اس بیماری کو اٹھائے، اور جو دنیاوی نالج ہے اس کو بھی استعمال کرنا ہے، بالکل کہ یہ ایسے ایک وائرس ہے جو کہ انسان سے انسان کے اندر پھیلتا ہے سانس کے تھرو، اور اب تو میرے خیال میں عام انسانوں کو بھی کافی زیادہ اس کا نالج ہو گیا ہوگا، 1 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے کہ ہماری روز مرہ کی جو معمولات ہیں اس میں ہم کرونا کا ورڈ بہت زیادہ سنتے ہیں، جی ہاں جی، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم سنتے بہت زیادہ ہیں اور ابھی بھی عمل کم کرتے ہیں۔ جی ہاں جی، ان چیزوں ڈاکٹر صاحب اصل میں جب آپ بات کرتے ہیں، آپ جو اس کی یعنی علمی اپروچ ہوتی ہے، ایجوکیشنل اپروچ، اس سے جب آپ کرتے ہیں تب ہمیں سمجھ آتا ہے کہ جو ہم کرونا کرتے پھرتے ہیں، اصل میں یہ ہے کیا، اس کی ڈیفینیشن کیا ہے، اور یہ کس طرح خطرناک ہے انسانوں کے لیے۔ بے شک دیکھیں، علمی اعتبار سے آپ دیکھیں پورے 1 سال کے اندر کتنی زیادہ یہ جانیں لے چکا ہے، یہ ایک وبا کی صورتحال ہے۔ دیکھیں بیماری آتی ہے کہ انڈیویجول بیماری ہوتی ہے نا، خدا نہ خواستہ مجھے لگ گئی، کسی اور کو لگ گئی، تو وہ ایک انڈیویجول اس کا افیکٹ ہی ہے، ایک لاکھوں کروڑوں لوگوں کے اندر ایک خاص پرپورشن ہے جس سے وہ بیماری چلی آ رہی ہے۔ جی بالکل لیکن ایسے، جس طرح اس بیماری نے پوری دنیا کو اپنے حصار میں لیا، اور ہزاروں لاکھوں لوگ، کروڑوں لوگ تو افیکٹ ہو چکے ہیں، بالکل لاکھوں ایسے لوگوں کی ڈیتھ ہو چکی ہے پوری دنیا کے اندر، جی ہاں جی، تو یہ تو بڑا کیٹیگوریکلی ہے کہ یہ ایک بہت ہی مشکل صورتحال ہے، اور اس سے بچنا بھی آسان ہے، بچنا بھی اللہ تعالیٰ نے یہ چاہے جتنی مشکل اور جتنی یہ سخت امتحان ہے، اس سے اللہ نے بچنا بھی آسان رکھا ہوا ہے، ہمیں احتیاط کرنی ہے صرف۔ جی بالکل، اگر ہم احتیاط کرنے کی عادت ہوتی ہے، جی اور ہاں ہم جی، ایز اے بن حیثل قوم ہمارے اندر اچھی عادتیں بڑی مشکل سے آ رہی ہیں، ٹھیک، شاید وہ چیزیں، اور یہ عادت کیا اپنانی ہے کہ ہم نے سوشل ڈسٹنس رکھنا ہے، فاصلہ رکھنا ہے، ٹھیک ہے، ماسک یوز کرنا ہے، ہم نے بہت زیادہ گیدرنگ کے اندر نہیں آنا بغیر ماسک یوز کیے، تو اس طرح کی احتیاطیں کرنے سے ہم لوگ اس بیماری سے آسانی سے بچ سکتے ہیں، بجائے اس کے کہ خدا نہ خواستہ اس بیماری کا حملہ ہو اور ہم لوگ ہاسپٹل کے اندر پہنچیں، اور میں نے افضل بھائی یقین مانے، میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں کہ جنہوں نے چند دن پہلے فون کر کے پوچھا کہ یار ڈاکٹر بیماری ہے بھی کہ نہیں ہے، اور 4-5 دن کے بعد مجھے وہ ایمرجنسی میں ملے۔ اچھا یقین کریں اسٹل ایسے لوگ ایگزسٹ کرتے ہیں۔ بالکل کرتے ہیں، میں یہ پورے ایک مائنڈ سیٹ ہے۔ اچھا یہ ڈاکٹر صاحب یہ جو ایک نظریہ کہ یہ مین میڈ وائرس ہے، دیکھیں اس میں کتنی حقیقت ہے؟ اس چیز کو میں آپ کو تھوڑا ایسے سمجھاتا ہوں، ہم عوام کے لیے نا یہ ایشو نہیں ہے کہ یہ مین میڈ وائرس ہے، ٹھیک، ہم عام عوام کے نہیں لیے وائرس تو ہے نا ہاں، جی، یہ ایشو ہے کہ یہ وائرس موجود ہے۔ ٹھیک، ایک میزائل اگر کوئی لانچ کیا جاتا ہے تو اس کو لانچ کرنے والا کوئی نہ کوئی تو ہوگا، ٹھیک ہے، لیکن وہ میزائل بھی حقیقت ہے، اور جہاں وہ جائے گا اس کی تباہی بھی حقیقت ہے۔ وہ تو ہے، ٹھیک ہے، وہ یہ تو شاید ایک آنے والا وقت بتائے کہ یہ مین میڈ ہے یا نہیں ہے، اور اسے کس نے لانچ کیا ہے، کہاں سے لانچ ہوا ہے، اس کے مقاصد کیا تھے۔ اصل میں دھیان اس لیے اس طرف جاتا ہے نا کہ دیکھیں آئندہ آنے والا دور اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، یعنی بایولوجیکل وارز ہوں گی۔ دیکھیں یہ تو حقیقت ہے، بایولوجیکل وار حقیقت ہے، اور جس طرح آپ نے کہا کہ یہ مین میڈ ہے، تو یہ آپ نے یہ جو تھیوری ہے یہ اب امریکہ کے اندر اس کو ڈسکس کیا جا رہا ہے، چائنا کے اندر، یورپ کے اندر ڈسکس کیا جا رہا ہے۔ جی جی، آپ دیکھیں چائنا الزام لگاتا ہے امریکہ کے اوپر، امریکہ الزام لگاتا ہے چائنا کے اوپر، تو پھر ہم جیسے کامن جو مین ہے اس کے ذہن میں تو آئے گا کہ یہ کس نے، بھائی ان دونوں میں سے کسی نے تو کیا ہے نا، ایسے ہی ٹھیک ہے۔ کبھی ڈاکٹر صاحب اس بات کو یعنی اس انداز سے بھی سمجھا جا سکتا ہے ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی۔ دیکھیں نا، مثال کے طور پہ ہم اپنی کراپس کے اندر یہ جو کھاد ڈالتے ہیں، اب اس کا ایک پرپورشن ہوتا ہے اور اس کی ایک کمپوزیشن ہوتی ہے، اگر اس میں ہم احتیاط نہیں کرتے تو وہاں ایسے جرمز پیدا ہو جاتے ہیں، ایسا وائرس پیدا ہو جاتا ہے کہ کھاتے تو ہم سبزی ہیں لیکن نقصان دہ ہوتی ہے۔ تو اس طرح کوئی نہ کوئی ایسا کوئی مس ہیپ تو ہوا ہے انسانوں سے کہ جس کے نتیجے میں یہ وائرس مارز وجود میں آ گیا۔
बिल्कुल 100% आप बायोलॉजिकल वार की बात की। बायोलॉजिकल वार है, हकीकत है। इसे वर्ल्ड वार 1 और 2 के अंदर इस पे किताबें लिखी गई। इसके जी, जी। ऊपर भी तब भी इल्ज़ामात लगे कि भाई ये जो वायरस छोड़े गए तो ये एक जो नेशन है दूसरी नेशन को थ्रेट के तौर पे भी यूज़ करती है कि हम बायोलॉजिकल वार या वेपन यूज़ जी करेंगे। जी तो ये तो बड़ी हकीकत है। और बायोलॉजिकल वेपन्स क्या है, ये सब चीज़ें यही कुछ है। लेकिन हम आम आवाम के लिए मुसीबत ये है कि वो जो चलाने वाले हैं बायोलॉजिकल वेपन, उन तक तो हमारी रसाई नहीं है। लेकिन हम सब लोगों के लिए ये एक बीमारी एक इम्तिहान बन चुकी है और हमने इससे और बचना मौजूद है, एग्जिस्ट करती है। एग्जिस्ट जी, करती है और जी। इससे बचना है। और हम इस जी। चीज़ के ऊपर के ये किसी मैन मेड है, हम इसमें अपनी जान तो बेहतियाती से नहीं दे सकते। तो ये आम जो सुनने वाले हैं, जो आप लोगों के चाहने वाले हैं, जो आपके थ्रू हमें सुन रहे हैं, उनके लिए कि ये हमारा टॉपिक नहीं है। ठीक ये है। उन लोगों का वो है कि ये वो ही तलाश कर लेंगे और तारीख में ये लिखा जाएगा और ढूंढ लेंगे। अच्छा, आप ये भी बताइए हमारे नाजरीन के लिए कि ये कौन से एज फैक्टर्स के लिए, यानी ये कैटेगरीज आप इसको ज़रा डिफ़ाइन कर दें कि बूढ़ों के लिए ज़्यादा ख़तरनाक है, यंगस्टर्स के लिए, बच्चों के लिए, ख़वातीन के लिए, यानी इसमें ये क्या इस हवाले से? अफजल भाई देखिए, जो बूढ़े हैं ना, वो उनकी इम्यूनिटी भी कम होती है, उन्हें 2-4 एडिशनल बीमारियां भी होती हैं, ठीक है। तो वो क्या उसका नाम है, वो बेचारे तो कोई भी बीमारी आती है उन्हें ज़्यादा अफेक्ट करती है। तो बूढ़ों के लिए तो ये डेफिनेटली उनको, मैं तो जैसे ज़्यादा खतरनाक मैं आपको ये बता रहा था कि मैं डिस्कस कर रहे थे हम डॉक्टर्स आपस में, तो हम ये कह रहे थे कि हम इस कौम ने अपने बाबे बचाने हैं, बाबे बचा लेंगे तो ये कौम काफ़ी हद तक बहुत ही नुकसान से बहुत बच खूबसूरत जाएगी। बात है। लेकिन अगर इसका ये मतलब नहीं है कोई यंगस्टर को नहीं मार रही। हम सीरियस लोग, बड़े यंगस्टर सीरियस लोग देखे हैं, लेकिन उसकी रेशियो बहुत कम है। पहले शुरू में ये कहा जाता था कि ये बच्चों को अफेक्ट नहीं करती, लेकिन अभी जो नई इसकी म्यूटेशंस आई हैं वो बच्चों को भी अफेक्ट कर रही हैं। तो ये कहना कि ये तब हर एज ग्रुप को अफेक्ट कर रही है, लेकिन जो बूढ़े हैं उनके एज फैक्टर, आप कहते हैं कि उम्र एक खुद एक बीमारी होती है। उस बीमारी में एक और बीमारी आ जाए तो बंदे के लिए सरवाइव करना तो मुश्किल होता है। फिर अल्लाह की रहमत ही हो तो सरवाइव करता है, लेकिन अपने बूढ़ों का ख़ास ख्याल रखें। अच्छा, ये देखें आपने बहुत खूबसूरत, नाजरीन इस बात की तरफ कभी ध्यान दें, इस बात की तरफ, ये जो डॉक्टर साहब हैं और बात इन्होंने क्या की, कितनी खूबसूरत बात, बाबे बचाने हैं। इसका मतलब पता क्या है नाजरीन, कि हम अपनी बेसिस के साथ जुड़े रहते हैं, अपनी ट्रेडिशंस के साथ जुड़े रहते हैं, अपने कल्चर के साथ जुड़े रहते हैं, जो असल हमारी ज़िंदगी है। आज नाज़रीन आप सोशल मीडिया के ज़रिए से आप देख सकते हैं कि हमारी जो लाइफ की डायरेक्शन है वो कितनी, आप यूँ कह लें, आर्टिफिशियल हो चुकी है। यानी वी आर वेरी फार फ्रॉम द नेचुरल। और ये बड़ी अजीब बात है आपकी। आप माशाल्लाह डॉक्टर, बीइंग अ डॉक्टर, आपने ये बहुत बड़ी बात कर दी कि अल्लाह करीम हमारे बुज़ुर्गों को इससे बचाए ताकि वो असासे की शक्ल में सरवाइव करते रहें, वो हमारा एसेट हैं। नाज़रीन, डॉक्टर साहब से मज़ीद हम बातें कोविड के हवाले से करेंगे, लेकिन यहाँ पर शामिल करते हैं आक़ा इस्लाम की बारगाह में मदह सराई के लिए बहुत खूबसूरत नात मोहतरम अमजद अली बिलाली बरादरान से। मदीने के वाली मदीने, हमें भी किसी दिन बुलाए। मदीने के वाली मदीने, हमें भी किसी दिन बुलाए। मदीने के वाली मदीने, हमें भी किसी दिन बुलाए। गुलाम आपके तड़पते यहीं, गुलाम आपके तड़पते यहीं, गुलाम आपके तड़पते यहीं, कहीं या नबी मर न जाए। मदीने के वाली मदीने, हमें भी किसी दिन बुलाए। मदीने के वाली मदीने, हमें भी किसी दिन बुलाए। गुलाम आपके तड़पते यहीं, गुलाम आपके तड़पते यहीं, गुलाम आपके तड़पते यहीं, कहीं या नबी मर न जाए।
شب و روز طیبہ کی یادیں میری آنکھ رکھتی ہے پرنم، شب و روز طیبہ کی یادیں میری آنکھ رکھتی ہے پرنم، نگاہوں کے آنگن میں بیٹھی جدائی کرے روز ماتم، نگاہوں کے آنگن میں بیٹھی جدائی کرے روز ماتم، کرم کیجئے بلا لیجئے، کرم کیجئے بلا لیجئے، کرم کیجئے بلا لیجئے، خدا را نہ اتنا رلائے، مدینے کے والی مدینے ہمیں بھی کسی دن بلائے، مدینے کے والی مدینے، مدینہ مدینہ پکارے میرا دل جدائی کے مارے، مدینہ مدینہ پکارے میرا دل جدائی کے مارے، کسی دل تو چمکیں گے دیکھو میری آس کے بھی ستارے، کسی دن تو چمکیں گے دیکھو میری آس کے بھی ستارے، کبھی نہ کبھی تو مانیں گے وہ، کبھی نہ کبھی تو مانیں گے وہ، کبھی نہ کبھی تو مانیں گے وہ، میرے ٹوٹے دل کی صدائیں مدینے کے والی مدینے ہمیں بھی کسی دن بلائے، مدینے کے والی مدینے، علی کے گھرانے کا صدقہ ادھر ہو کرم کی نظریہ، علی کے گھرانے کا صدقہ ادھر ہو کرم کی نظریہ، علی کے گھرانے کا صدقہ ادھر ہو کرم کی نظریہ، دھول تیرے وطن کی سنور جائے قسمت ڈگریا، دھول تیرے وطن کی سنور جائے قسمت ڈگریا، یہی التجا ہے کہ عمر بھر، یہی التجا ہے کہ عمر بھر، یہی التجا ہے کہ عمر بھر ہمیں اپنے در پہ بلائے، مدینے کے والی مدینے ہمیں بھی کسی دن بلائے، مدینے کے والی مدینے، میں بھولوں وہ دن رات ایسے جو قدموں میں تیرے گزارے، میں بھولوں وہ دن رات ایسے جو قدموں میں تیرے گزارے، بھولوں وہ دن رات ایسے جو قدموں میں تیرے گزارے، وہ طیبہ کے پرکیف منظر، وہ روزے کے دلکش نظارے، وہ طیبہ کے پرکیف منظر، وہ روزے کے دلکش نظارے، کروں شکر کے میں سجدے ادا، کروں شکر کے میں سجدے ادا، کروں شکر کے میں سجدے ادا، وہ دن کاش پھر لوٹ آئے، مدینے کے والی مدینے
बुलाए, गुलाम आपके तड़पते यही, गुलाम आपके तड़पते यही, गुलाम आपके तड़पते यही, कहीं या नबी मर न जाए, मदीने के वाली मदीने, हमें भी किसी दिल बुलाए, मदीने के वाली मदीने। इस्तिगासा हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में। नाज़रीन, अल्लाह करे हम भी मदीना तैयबा जाएं और आक़ा इस्लाम को अपना हाल दिल सुनाएं, मवाजा शरीफ के सामने खड़े होकर हुजूर की बारगाह के सामने आका पर दुरूद व सलाम भेजें। नाज़रीन, और हमें ज्वाइन किया है इसी तरह की एक काबिल शख्सियत, और आप YDA के तर्जमान हैं, मेडिकल स्पेशलिस्ट हैं, जनाब डॉक्टर अदील रियाज़ कुरैशी साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने का जनाब, और आपके ज़रिए से हमारे नाज़रीन को बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेंगी, और ख़ास तौर पर आज ये जो एटमॉस्फियर है कोविड के हवाले से बहुत सारी ऐसी एहतियातें आप बताएंगे और मेडिकेशन बताएंगे। आपका बार दिगर बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने का। नाज़रीन, आप फोकल पर्सन हैं सर्विसेज हॉस्पिटल में जो कोविड का डिपार्टमेंट है उसके, और इसके अलावा आपने जो कोविड के हवाले से जो आइसोलेशन डिपार्टमेंट्स कायम होते हैं मुख्तलिफ़ हॉस्पिटल्स में, उनके अंदर आपका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, बड़ा काम है। और आपको याद होगा कि किसी वक्त सर्विसेज हॉस्पिटल में आग लग गई थी, तो देखें अपनी जान पर खेलकर, अपनी जान की परवाह किए बगैर जनाब डॉक्टर अदील रियाज़ कुरैशी साहब ने सैकड़ों पेशेंट्स को रेस्क्यू किया, उनकी जान बचाई। अल्लाह ताला आपको बहुत अजर अता फ़रमाए। और इसी हवाले से आपको मुल्की सतह पर एक शील्ड से नवाजा गया आपकी खिदमात के एतराफ़ में। अल्लाह ताला आपकी खिदमात को कबूल फ़रमाए। डॉक्टर साहब, हम बात कर रहे थे कोविड के हवाले से। एक तो हमारे नाज़रीन को ये जो सिम्टम्स होते हैं, इसकी अलामात, उस हवाले से बताएं, और साथ में इसको ज्वाइन कर लें कि आज तीसरी लहर है। ये तीसरी लहर के बारे में बहुत सारी बातें की जा रही हैं। पहले नाज़रीन को ये बता दीजिए कि सिम्टम्स क्या हैं, उसके बाद ये पहली, फिर दूसरी और तीसरी लहर ये है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका बहुत मशकूर हूँ और आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि माह रमज़ान में जिस तरह से आपने लोगों की आगाही के लिए ये प्रोग्राम शुरू किया है, जी जी, मैं समझता हूँ कि ये इस वक्त की ज़रूरत थी, और इस प्रोग्राम का होना ऐसे ही ज़रूरी था जैसे कि हम अपने दीगर चैनल्स पे लोगों को बताते हैं कि किस तरह से आपने कोरोना से एहतियात बरतनी है। ठीक है। अब जहाँ तक हम बात करते हैं कोरोना की अलामात, जी, तो इसमें देखिए ज़्यादातर जो मरीज़ हैं कोरोना के, जो इससे इफ़ेक्ट होते हैं, उनमें कोई अलामत ज़ाहिरी नहीं होती, वो अच्छा जी, एसिम्प्टोमेटिक रहते हैं, और जब उनका वैसे हम कम्युनिटी में टेस्ट करते हैं तो वो पॉजिटिव आ जाता है। उसके ठीक है। बाद एक बहुत बड़ी तादाद है जिनमें सिंपल एक बुखार, फ्लू, जिस तरह आप हमारे सर्दियों में अक्सर आप देखते हैं कि लोगों को नज़ला ज़ुकाम, बुखार और इस तरह जी जी, बिल्कुल, ये सीजनल होता है। जी बिल्कुल, वैसे ही एक सिंपल सा फ्लू हो जाता है, बुखार हो जाता है, सर में दर्द हो सकता है, इस तरह की अलामत आ सकती हैं। उसके बाद कुछ मरीज़, जो कि मेरा ख्याल है कि इस टाइम पे कोई भी ऐसा इंसान नहीं होगा जिसको नहीं पता होगा कि उसमें आपका टेस्ट चला जाता है, स्मेल चली जाती है, ये भी अलामत आ सकती हैं। उसके बाद ये, अच्छा, ये क्या किसी और बीमारी के नतीजे में भी, यानी आपको टेस्ट महसूस नहीं होता? और बीमारियां भी ऐसी हैं? दीगर बीमारियां हैं जी, ठीक है। जिनमें आपका टेस्ट जा सकता है, जिनमें आपकी स्मेल जा सकती है, ठीक है। और वैसे ही कोरोना में भी उसी तरह से टेस्ट और स्मेल जा सकती है। उसके अलावा अगर हम दीगर आगे देखते जाएं, जी जी, सांस का मसला जो सबसे बड़ा मैं समझता हूँ कि कोरोना में हम देखते हैं, वो है सांस की तकलीफ। ठीक है, ऐसे सांस का ख़राब होना, फेफड़े बहुत ज़्यादा मुतासिर हो जाते हैं, और जो आपकी ऑक्सीजन का लेवल है वो कम होना शुरू हो जाता है, जिसके नतीजे में इंसान, वो कहते हैं ना, एक सांस की भूख, उसको सांस की भूख महसूस होती है। ठीक है। और उसी तरह से वो फिर सांस की, आप देखें किसी भी कोरोना के मरीज़ को, तो वो मुंह खोल के लंबे लंबे सांस ले रहे हो। अच्छा, आम तौर पे डॉक्टर साहब जब ये ऑक्सीजन का लेवल कम होता है तो ये
कम लेवल ये किस दर्जे पे ऑक्सीजन होती है, रीडिंग क्या होती है? उसमें हम देखते हैं सेचुरेशन, बेसिकली जी, saturation। हाँ सेचुरेशन, जी जी, वो 95 to 100 नॉर्मल इंसान की ये होनी ये चाहिए। होनी चाहिए नॉर्मली। अच्छा जी, लेकिन जो कोरोना के मरीज़ हैं उनमें यही देखा जाता है कि वो 90 से कम 70, 60, 50 यहाँ तक पहुँच जाती है, और उसके बाद जब हम उनको ऑक्सीजन देते हैं उसके साथ भी उनकी ऑक्सीजन पूरी नहीं हो रही होती जी जी saturation। बिल्कुल ऐसे। तो ये एक जो कुछ एक परसेंटेज है हमारी मरीज़ों की, उनमें जब ये सांस की अलामत आती हैं और सांस जो ऑक्सीजन का मिकदार पूरी नहीं होती, वो एक बहुत ही ख़तरनाक सूरत है। जी हाँ, जी हाँ। और उसको जो है हमें जाहिर सी बात है कि वही मरीज़ हैं ज़्यादा जो कि अस्पतालों में दाखिल होते हैं, ठीक है उन्हीं मरीज़ों से हॉस्पिटल भरे हुए हैं। जी, अगर हम वैसे कोरोना के मरीज़ों की मिकदार देखें तो वो इससे कहीं ज़्यादा है जो अस्पताल में है, लेकिन चूँकि उनमें उनकी अलामात इतनी बहुत ज़्यादा नहीं हैं तो उनका घरों में इलाज हो जाता है, या वो लोग हॉस्पिटल्स में आते ही नहीं हैं, वो खुद ब खुद ही ठीक हो जाते हैं। जी जी, ठीक है। उसके बाद कोरोना में पखाने लगना, अच्छा, ये बड़ा- भी एक हाँ, सिम्टम बिल्कुल, है। ये भी एक सिम्टम है कि कोरोना में अक्सर मरीज़ जो हैं वो इस चीज़ की भी अलामात के साथ आते हैं, पखाने लगना, उल्टी आना, ठीक है। बहुत शदीद बुखार होना, तेज़ बुखार होना, ठीक है। अच्छा, बॉडी पेन भी? बॉडी पेन्स भी, बिल्कुल बॉडी पेन्स, वो भी एक वायरल जो आपके इन्फेक्शंस हैं ठीक उसकी है। एक अलामत है कि मोस्टली जो वायरल इन्फेक्शंस होते हैं, आप देखेंगे जो फ्लू, सिंपल फ्लू है उसमें भी बॉडी एक्स और ये चीज़ें अक्सर लोगों को। अच्छा, ये जो फीवर की जो होती है, ये क्या फिर टाइफाइड में चेंज होने का ख़तरा भी, यानी इस तरह का भी सुनी है बात नहीं नहीं, कि देखिए, कि एक सिंपल फीवर होता है ना जी, जी जी, ये टाइफाइड हो जाता है, यानी इस तरह की बात भी सुनी हमने। असल में ना हमारी कौम का एक अलमिया है कि जैसे ही कोई चीज़ मशहूर होती है तो फिर हमें गली मोहल्लों में और आम लोगों से बहुत सी चीज़ें सुनने में मिलती हैं। जिस तरह कोरोना जब नया नया हर कोई डॉक्टर बन जाता है, बिल्कुल ऐसे ही हकीम है, बन जाता है, सही है। ऐसे ही है। जब कोरोना नया नया आया था तो सुनने में मिलता था ये कोई बीमारी नहीं है, लोगों को कोरोना में डाल के उनकी बॉडीज़ को बेच दिया जाता है, अमेरिका भेजा जाता है और पैसे मिलते हैं, इस तरह की चीज़ें। तो अगर इस तरह देखें तो कोरोना एक बिल्कुल डिफरेंट एक इन्फेक्शन है, उसी तरह से टाइफाइड एक बिल्कुल डिफरेंट है, वो एक बैक्टीरिया है, ये एक वायरस है। तो ये बिल्कुल अगर हम इनको देखें तो ये अलग-अलग चीज़ें हैं। ठीक है। और मेरी इस हवाले से सबसे ये इल्तिजा है तो कि आप जब भी कोई मसला होता है तो आप उस डॉक्टर से जाके रुजू करें, ना कि अपने मोहल्ले जी में जी, बिल्कुल। जो चौबारे और जो चौक हैं वहाँ पे खड़े होकर जो गुफ्तगू होती है उस पर कान ना धरें। जी जी। अच्छा, बाज़ औक़ात इसमें हमारे जो बाबे हैं ना, जी जी, वो भी बड़ा रोल अदा करते हैं कि छठ पुत्र है, कुछ नहीं है वे, जा जाके खा पी जाके, यानी इस तरह की बातें करके तो उसको दूर रखते हैं इलाज से। वो तो सबसे बड़ा नेटवर्क है ना। अच्छा अच्छा, पुराने ज़माने से हर चीज़ इलाज खा पी सी जाके खा पी। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो मुख्तलिफ वेव्स, ये पहली वेव, दूसरी वेव, तीसरी वेव, इसको ज़रा डिफ़ाइन कर दें हमारे नाज़रीन के लिए, और इसमें ग्रेजुअली क्या सिम्टम्स हैं? देखिए, जब पहली दफ़ा ये वायरस नया नया हमारे इंसानों की आंखों के सामने आया और हमें पता चला कि ये कोरोना वायरस एग्जिस्ट करता है, तो उसे हम फर्स्ट वेव का नाम दिया हम लोगों ने, ठीक है। दुनिया वालों ने। और फिर उसके बाद पूरी कोशिश हुई कंट्रोल करने की, फिर वो इंसानी कोशिश से कंट्रोल करने में कामयाब भी हुए। और जब जी, वो ठीक काफ़ी हद तक देखें, पाकिस्तान के अंदर देख लें कि काफ़ी हद तक ख़त्म हो गया, फिर सेकंड टाइम पीक आई, दोबारा हमारी बदहतियातियों से हम लोगों ने सोशल डिस्टेंसिंग ख़त्म कर दी, हम लोगों ने मास्क पहना ख़त्म कर दिया, और दोबारा पीक आना शुरू हुई, दोबारा केसेस बढ़ना शुरू हुए। वो जो ह्यूमन टू ह्यूमन कॉन्टैक्ट था उससे बीमारी बढ़ना शुरू हुई। तो जब वो दूसरी दफ़ा सोसाइटी के अंदर अपीयर हुआ या केसेस बढ़ना शुरू हुए तो उसे सेकंड वेव कहते हैं। जो थर्ड वेव आई है, जो तीसरी दफ़ा पीक आ रही है, इसको हम, इस जो वायरस है इसे हम यूके वेरिएंट भी कहते हैं। हमारा यूके ये ख्याल है वेरिएंट? यूके वेरिएंट, ये इस वायरस की खूबी है कि ये इलाके से, एक इलाके से दूसरे इलाके, वो टाइम के साथ अपनी साख्त चेंज कर रहा है। साख्त ना सिर्फ साख्त चेंज करता है बल्कि अलामत भी चेंज करता है। तो ये जो यूके वेरिएंट कहा जा रहा है, जो तीसरी वेव है, इसको हम, ये यूके के अंदर एक इस वायरस ने म्यूटेशन की अपने अंदर, अपनी साख्त चेंज की, ठीक और है। जिससे उसकी अलामत भी चेंज हुई। और वहाँ से यूके से जो लोग पाकिस्तान आए तो वो सेम उनके सिम्टम जरिए और से। सेम वायरस को पाकिस्तान लेके आए, तो इसको हम यूके वायरस भी या यूके वेरिएंट भी कह रहे हैं। जी तो जी। ये थर्ड वेव यूके वेरिएंट की, वो जो कोरोना वायरस है उसकी उसकी रीज़न है। और ये जो बड़ा शोर रहा है यूके स्टेन, ये वही वाली ना, यूके के अंदर वो म्यूटेशन की वायरस ने अपनी आसात अपनी साख चेंज की, और इसके अंदर बड़ी कैपेसिटी है इस वायरस के अंदर कि ये क्या उसका नाम, बड़ी तेज़ी से अपनी साख चेंज कर रहा है, म्यूटेशन कर रहा है। जी और जी, डिफरेंट डिफरेंट इलाकों के अंदर, डिफरेंट मौसमों के अंदर इसकी डिफरेंट अलामत है।
जैसे डॉक्टर अदील ने तो आपको जनरल अलामत बताई, जी जी तो ऐसे लोग भी हैं जिनको कोई अलामत नहीं है, ऐसे लोग भी हैं जिनको 1 या 2 अलामत हैं, और ऐसे लोग भी हमारे पास आए जो सीधा सिर्फ सांस लेने की नमूनिया के साथ आए। अच्छा, लोग आते हैं हमारे पास, डॉक्टर साहब इन्होंने सिर्फ नमूनिया है। याद रखें, नमूनिया ये कोरोना की वजह से नमूनिया है, कोरोना की वजह से। कोरोना की वजह से नमूनिया होता है। लोग मानने के लिए तैयार नहीं होते कि ये कोरोना है। लोग कहते हैं डॉक्टर साहब एक नमूनिया है, सानू डॉक्टर ने कहा नमूनिया है, लेकिन उस नमूनिया की वजह कोरोना वायरस है। अच्छा, क्या यानी ये वजह मौजूद है कि अगर आपको फीवर है, नमूनिया है, तो कोरोना नहीं है? देखिए, ऐसा नमूनिया possible की है? सिर्फ एक रीज़न नहीं है, नमूनिया की वजूहात और भी वायरसेस हैं और भी बैक्टीरिया हैं। तो ठीक है? यानी जिस बंदे को नमूनिया या फीवर है, वो क्या ये समझे कि मुझे कोरोना है? आज पेंडेमिक के अंदर देखिए, मैंने फिर ये कहा कि कोरोना नमूनिया की कोई एक वजह नहीं है। कोरोना से पहले भी नमूनिया एग्जिस्ट करता था, ठीक। उसकी ट्रीटमेंट चल रही थी, उसकी वो चीज़ है। लेकिन ये कोरोना भी, ये वायरस भी नमूनिया करवाता है। जो लंग्स के ठीक अंदर है। है उसे इन्वॉल्व करता है, उसे डिस्ट्रॉय करता है, पैचेस बना देता है, कंसोलिडेशंस बना देता है। ठीक है। ठीक है, तो उसी को नमूनिया कहते हैं। जी जी। तो नमूनिया की एक और रीजन के अंदर ये वायरस ऐड हो चुका है। तो ठीक है। अगर, क्योंकि पैंडेमिक का दौर है, अगर इस दौर के अंदर इस वक्त कोई पेशेंट आएगा अपने एक्सरे के साथ, जिसे वो कहेगा कि वो क्या नमूनिया है, तो डॉक्टर का फौरी तौर पर ध्यान कोरोना की तरफ ही जाएगा। ठीक। हाँ जी नाज़रीन, आपने डॉक्टर आतिफ साहब से सुना कि अगर आपको ये सिम्टम्स हैं, फीवर है, नमूनिया है और सांस का प्रॉब्लम है, तो ज़हनी तौर पे इस बात को एक्सेप्ट करें कि आप कोरोना के अंदर गिरफ़्तार हैं, टेस्ट करवाएं, और ताकि जल्द अज जल्द आप इलाज की डायरेक्शन पे जाएं। जनाब डॉक्टर अदील साहब, अच्छा बाज़ू का डॉक्टर साहब ये होता है कि आप टेस्ट करवाते हैं, ये प्रैक्टिकली मैंने देखा है कि टेस्ट आपने करवाया, टेस्ट नेगेटिव आया है, लेकिन वो सारी अलामात और सिम्टम्स पेशेंट के अंदर मौजूद हैं, ये क्या है? अच्छा, इसमें मैं आपको बताता चलूँ कि ये सिर्फ कोरोना की हद तक नहीं है कि आप किसी बीमारी का टेस्ट करवाएं और नेगेटिव आ जाए, लेकिन अलामात सारी की सारी उस बीमारी की हो, ठीक है। तो आप उसको लेबल करते हैं कि ये वही बीमारी है। उसमें और भी काफ़ी इस तरह की बीमारियां होती हैं, चूँकि कोरोना का तो अब सारी आवाम को पता चल चुका है कि ये कोरोना है, ये वाला टेस्ट करवाना है, ये पॉजिटिव आएगा तो मतलब कोरोना है, नेगेटिव आएगा तो मतलब नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है। देखिए, जब आप हॉस्पिटल जाते हैं तो मेरा ख्याल है कि ये डॉक्टर को डिसाइड करने देना चाहिए, और उसमें जो आम आवाम टेस्ट करवाती है उसमें 60% लोगों का जी। टेस्ट पॉजिटिव आता है। ठीक है। 40 से 50% लोग जिनको कोरोना हो उनका नेगेटिव आ जाता है वो टेस्ट, और कोरोना होता है? लेकिन कोरोना होता है। ठीक क्योंकि है। इसकी जो सेंसिटिविटी है टेस्ट की वो उतनी ज़्यादा नहीं है। कोरोना के हवाले से अगर हम टेस्ट को देखें, उस तरह से डेवलप नहीं हुए। फिर इसमें आगे हमने कुछ कैमरे वाले टेस्ट भी हैं जो कि आप फेफड़ों में कैमरा डाल के टेस्ट करते हाँ हैं, जी। लेकिन वो बहुत एक्सपेंसिव है, वो हम हर बंदे का वो टेस्ट नहीं भी अफोर्ड भी नहीं कर सकते, और उसकी भी 100% सेंसिटिविटी नहीं है। इसमें आज के दौर में मैं समझता हूँ कि सबसे सेंसिटिव जो चीज़ है वो है रेडियोलॉजिकल, जो आपकी इन्वेस्टिगेशंस हैं उसमें आपका चेस्ट एक्सरे आ जाता है, आपका छाती का जो सीटी स्कैन हम ठीक करवाते है। हैं उसमें। ठीक है। अब इसमें जिस तरह के आतिफ भाई ने बात की थी कि ये एक निमोनिया कॉज करवाता है, तो उसमें बड़ी आपको क्लियर कट निमोनिया वाले आपको चेंजेस नज़र आ रहे होते हैं। जब आप एक्सरे या सीटी करवाते हैं तो आप देखते हैं कि इसमें, और उसकी हिस्ट्री फिर मरीज़ की हमने हिस्ट्री देखते हैं कि अब 4 दिन पहले तो बिल्कुल ठीक था, या 5 ठीक। दिन पहले तो जी, बिल्कुल जी। ठीक था। अगर हम दूसरे निमोनियाज देखें तो वो बहुत कम ऐसे निमोनिया जो इतने शॉर्ट पीरियड में इतनी ज़्यादा मरीज़ को मतलब उसकी हालत जो है वो ख़राब हो, और जो दूसरे कॉजेज़ हैं वो थोड़े मतलब डिले चलते हैं, और इतनी जल्दी 2 या 3 दिन 4 दिन में इस तरह से मरीज़ जो है वो बिल्कुल सांस की इतनी ज़्यादा तकलीफ और उसकी जो सैचुरेशन है हम कहीं 50-60 पे पहुँच जाए, ये थोड़ा सा कम होता है। अच्छा, इसमें मैं सॉरी कथा कलामी की माजरत कि ये जब हम मेरे ज़हन में जब ये आ गया कि टेस्ट मेरा नेगेटिव है, लेकिन ये सीजनल फ्लू हो सकता है, कफिंग हो सकती है, आपको सांस का प्रॉब्लम हो सकता है, ये एजड जो लोग हैं उनको सांस का प्रॉब्लम हो सकता है। अब आपकी बात से तो ये एक डर की फ़ज़ा, एक साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम हो जाएगा कि हर बंदा ये समझना शुरू कर दे कि उसका नेगेटिव भी था और वो कोरोना में गिरफ़्तार भी है। मतलब ये बड़ी अजीब सी बात हो जाएगी। मतलब थोड़ा सा ये साइकोलॉजिकल एक सेटिस्फेक्शन के लिए अगर इस जुमले को थोड़ा चेंज कर दिया जाए। अच्छा, उसमें ना मेरा ख्याल है कि ये डरने से ज़्यादा बेहतर ये है कि उससे पहले हम लोग जितनी हो सकता है एहतियात करें।
بجائے اس کے کہ اس کے بعد ہم دیکھیں کہ ہمیں اب زکام ہو گیا، چاہے شاید مجھے کووڈ نہیں ہو گیا یا اس طرح کی کوئی چیز، تو جو حکومتی تدابیر ہیں، یہ میرا ایک میسیج ہے عوام کے لیے بیسیکلی، کہ اس کو نہ ہم دیکھیں، اور وہ جو چیزیں بتائی جاتی ہیں وہ یقین کریں کہ من و من 100% ایسے ہی ہیں، اور ہم نے وہ ان پہ ایسے ہی عمل کرنا ہے جیسے کہ آپ کو بتایا جاتا ہے، ڈسٹینس رکھیں، ماسک پہنیں، ہاتھوں کو بار بار دھوئیں، منہ کو بار بار دھوئیں، ٹھیک ہے، تو اس پہ عمل کریں۔ دوسری چیز یہ کہ آپ نے اچھا مجھے یہاں پہ ایک اور کویشچن تھوڑا سا، کہ دیکھیں ہمارے ملک کا جو لٹریسی ریٹ ہے، اس کے بعد جو پاورٹی کا جو ایک لیول ہے، ہر بندہ افورڈ نہیں کرتا 9,000 روپیہ کووڈ کے ٹیسٹ کے لیے، افورڈ نہیں کر سکتا۔ تو میں اس لیے یہ بات کر رہا ہوں کہ اگر کسی کو فلو ہو گیا ہے، کفنگ ہے، اس طرح کے پرابلمز ہیں بھی، اور جب کہ ہمارے پاس یہ بات بھی موجود ہے کہ ایک بندے کا ٹیسٹ نیگیٹو ہے اور وہ ان پرابلمز میں گرفتار ہے، تو کیا ہم یعنی ایسا جملہ ان کو دے سکتے ہیں کہ آپ ڈائریکٹلی جو سمٹمز ہیں ان کو ایڈریس کریں، ان کو ٹریٹ کریں؟ جی بالکل ایسا ہی ہے۔ دیکھیں، جب بھی کوئی مریض کورونا کا ہاسپٹل میں آتا ہے تو ہم اس کا علاج جو اس کی علامات ہیں اس کے مطابق ہی کر رہے ہوتے ہیں نا۔ ٹھیک ہے، اگر اس کے خدا نخواستہ پھیپھڑے متاثر ہو گئے ہیں اور وہ اس حد تک ہو گئے ہیں کہ اس کو آکسیجن کی ضرورت ہے، تو آکسیجن ڈاکٹر لگاتے صاحب ہیں۔ اس کا جواب میں دیتا ہوں۔ دیکھیں جی جی اس کے لیے ایک ہی میں جملہ ہے جو میں آپ کے تھرو میں دینا چاہتا ہوں، کہ عام عوام کو کہ جب آپ کو لگے کہ اس طرح کی علامات ہیں تو ایک کوالیفائڈ ڈاکٹر کے پاس جائیں، ٹھیک ہے، اس کی نظر ہوگی، وہ پہچان لے جی گا، وہ تو پہچانے گا۔ وہ پہچان لے گا کہ یہ کرونا ہے، کرونا کی علامات ہیں، یہ نہیں ہے۔ ٹھیک۔ ہمارے پاس اگر ایک دن کے اندر 10 آتے ہیں، اچھا ڈاکٹر تو صاحب، اگر ہم- کوئی ڈاکٹر کے پاس نہیں جا سکتا، کوئی افورڈ ہی نہیں کر سکتا، بہت ہی غریب آدمی ہے، اس کے لیے کوئی انسٹرکشن کیا آپ؟ دیکھیں اگر تو اس کو سمٹمز نہیں ہے، لیٹس اسے ویسے سمپل بخار ہے، میں بینگ اے پروفیشنل یہ نہیں کہہ سکتا ٹھیک ہے کہ اگر اسے سانس خراب ہے تو اس نے وہیں کوئی نہیں، یہ علاج تو ایک کرنا ہے۔ سیریس ایک سمٹم ہے نا جی۔ تو وہ اگر تو اس کو سانس لینے میں کوشش کرنی پڑ رہی ہے، پھر تو دیکھیں اگر تو سانس کی بات ہے ڈاکٹر صاحب، سانس یہ ایک سیریس ہے معاملہ، ہاں جی، اگر اس کے علاوہ میں کفنگ ہے، فلو ہے، اس کو ہلکا سا بخار ہو گیا اپنے ہے، آپ کو آئسولیٹ کریں، اچھا سا وہ خوراک لیں، ٹھیک ہے، ماسک پہنیں اور اپنے آپ کو علیحدہ کریں، بس ٹھیک ہو، گھر کے اندر۔ یہ بہترین حل ہے، عمل ہے جس سے وہ باقیوں کو بچا سکتا ہے، خود بھی سیو کر سکتا جی ہے ٹھیک ہو، اگر سانس خراب نہیں ہے۔ اس میں دیکھیں سرکاری جو آپ کے ہسپتال ہیں جی جی وہ تو آپ کے ہر جگہ پہ اس ٹائم موجود ہے، اور وہاں پہ کوئی ڈاکٹر کی فیس نہیں ہے، ڈاکٹر حضرات وہاں پہ فری مریض کا معائنہ کرتے ہیں، اور کچھ ہمیں ینگ ڈاکٹر تو فری میں ملتے ہیں سر۔ بالکل سر، اس میں دیکھیں دور دیہات کے جو ہمارے، ہمیں تو کہا جاتا ہے بڑی فیسیں لیتے ہیں، وہاں فری میں ملتے ہیں۔ نہیں وہ تو ٹھیک ہے، لیکن ہم تو یہ دیکھیں لاہور کی حد تک، سٹیز کی حد تک بات کرنا، جو دور دراز کے جو دیہات ہیں جہاں قریب ہاسپٹل ہی کوئی نہیں ہے، میں نے اس حوالے سے بات کی بالکل تھی۔ ہے۔ ینگ ڈاکٹرز، ویسے میں آپ کو بتاؤں ینگ ڈاکٹرز وہاں پہ بھی جاتے ہیں۔ میں بذات خود اپنے گھر سے 83 کلومیٹرز ایک گاؤں تھا جہاں پہ ایک دیہی مرکز صحت تھا، وہاں پہ تقریباً 1 سال میں نے وہاں پہ کام کیا، روز آنا جانا، اور کچھ ہوں گے علاقے ایسے جہاں پہ لیکن زیادہ ڈاکٹر تر دیہی مرکز افسر صاحب بات کر رہے ہیں، وہ ایسے علاقے بالکل ہیں، راجن پور، بہاولپور، آپ دیکھیں ڈیرہ غازی خان، بڑے بالکل ایسے۔ ڈاکٹر صاحب چلیں ویری شارٹلی، اب ہمارے پاس ٹائم چونکہ آخری لمحات ہیں، کویشچن لیتے ہیں، ویکسینیشن اس کی جو ہے یہ کتنی ضروری ہے، کتنی بار لینی چاہیے، اور ویکسینیشن کے بعد کتنی دیر بعد یعنی آپ محفوظ ہو جاتے ہیں، ایک ڈوز کے بعد، دوسری ڈوز کے بعد؟ یہ شارٹلی ہمارے ناظرین کو افسر بتائیں۔ صاحب جو ویکسینیشن ہے یہ اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے، ٹھیک ہے، انسان کے دماغ اور ریسرچ کی تخلیق ہے، اور اس نعمتوں کا شکر ادا نہ کرنا، اس کی نفی کرنا کفران نعمت، یہ کفران نعمت ہے۔ اور ٹھیک، ویکسین سے انکار کرنا کسی قوم کے لیے کفران نعمت ہے۔ اور میں آپ کو دوسری چیز میں یہاں پر آپ کے بلکہ آپ کے تھرو ہی آپ نے شاید سنا ہوگا، ہمارے ڈاکٹر صاحب قبلہ شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب نے اس حوالے سے تنبیہ کی ہے، خاص طور پر ہمارے جو منہاج القرآن کے پوری دنیا میں ورکرز ہیں، کارکنان ہیں، اور عام طور پر پوری پاکستانی قوم کے لیے۔ افسر صاحب طاہر القادری صاحب کی تو کیا ہی بات ہے، ان کا جو علم ہے، ان کی جو وزڈم ہے، اس کو تو سلام۔ تو یہ جو میں جو ورڈز بات کر رہا ہوں انہی کے علم کا نچوڑ بتا رہا ہوں جی آپ جی کو، کہ جو ریسرچ ہوتی ہے یہ بھی انسان کی دی ہوئی عقل، اللہ کی دی ہوئی جو عقل ہے انسان کو، اسی کا نچوڑ ہوتی ہے، تو نعمت ہوئی۔ ٹھیک ہے، تو بالکل ویکسینیشن تو لگوانا بڑا ضروری ہے۔ بالکل اس میں ٹھیک تو ہے، یہ جو آپ کے پاس ریومرز پھیلی ہوئی نا کہ یہ ڈفرینٹ معاشرے کے اندر پھیلا دی جاتی ہیں نیگیٹو ریومرز، اس پہ کوئی بلیو نہ کرے۔ اگر پہلی ویکسینیشن لگتی ہے تو انسان 60% 60% محفوظ ہوتا ہے، کور ہو جاتا ہے، کور ٹھیک ہوتا ہے۔ ہے۔
لیکن اگر دوسری ویکسینیشن لگتی ہے تو ایسا انفیکشن جس سے انسان کی جان جا سکتی ہے اس کے لیے اس سے وہ 100% محفوظ ہو سکتا ہے. لیکن پھر بھی 10-15% چانسز ہوتے ہیں کہ اسے اس سے بھی کرونا کے سمٹمز آئیں, لیکن وہ جان لیوا نہیں ہوں گے. ٹھیک. تو اس لیے ویکسینیشن سے ڈرنا نہیں ہے. ویکسینیشن تھوڑی بہت بخار یا باڈی پین 2 دن اگر کسی کو ہو بھی جائے تو وہ اس چیز سے محفوظ ہو جائے گا جو کہ جان لیوا کرونا ہے. اچھا, یعنی ایسی ڈاکٹر صاحب بات نہیں ہے ڈاکٹر عدیل صاحب کہ ویکسینیشن کے بعد کوئی جسم میں کوئی ایسی بیماریاں جنم لے لیتی ہیں, کوئی آپ کی بہت ساری جو پاورز کم ہو جاتی ہیں, مطلب بہت ساری باتیں سننے کو خدشات بہت زیادہ ہیں لوگوں کے کہ ویکسینیشن لگوائیں گے تو یہ فیملی کنٹرول کی ایک ورلڈ لیول پہ پلاننگ ہے. یہ کیا ہے سارا کچھ یہ؟ اچھا, سب سے پہلے آپ نے جو کویشچن کیا تھا کہ ویکسین کتنی ضروری ہے, ٹھیک ہے, اس کا جواب میں ایسے دیتا ہوں کہ جتنی ضروری روٹی ہے نا کھانا ہے اتنی ضروری ویکسینیشن. ٹھیک ہے, ظاہر بینگ اے ڈاکٹر آپ کو یہی کہنا چاہیے. اور دوسری چیز جو آپ نے بات کی نا, یقین کریں کہ 2 دن پہلے ایک بندہ بھی مجھ سے یہ پوچھ رہا تھا بات کہ ہم نے سنا ہے کہ یہ ویکسینیشن سے کوئی بانجھ پن ہو جاتا ہے اور کوئی خون گاڑھا ہو جاتا ہے اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں, دل کا دورہ پڑ سکتا ہے, فالج ہو سکتا ہے, یہ سارے ابہام ہیں. یا ورلڈ لیول پر شاید پاپولیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ ایک بڑی پلاننگ ہے, یہ اس طرح کی بات سنی. ہاں, کیونکہ ہم لوگ پاکستان میں نا ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ ساری دنیا ہمارے خلاف سازشیں کر رہی ہے. پاکستان کے خلاف ہماری آبادی بڑھی ہے تو یہ بھی ہمارے خلاف سازش ہو رہی ہے کہ آبادی روکی جائے. اور اس طرح پولیو کی ویکسینیشن کے بارے میں ہاں جی, اس کے بارے میں یہی. تو مجھے نہیں سمجھ آتا کہ دنیا اتنی فری ہے کہ وہ پاکستان کے خلاف ہی ہر کوئی بندہ سازشیں کرنے کے لیے لگا ہوا ہے. تو یہ سارے ابہام ہیں اور ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. دیکھیں, جو لوگ اتنا پڑھ کے علم حاصل کر کے انہوں نے یہ سارا کچھ کیا, ٹھیک ہے, تو اس کے بعد انہوں نے یہ چیز بنائی اور آپ کے اپنے ڈاکٹر جو ہیں وہ بھی آپ کو کہہ رہے ہیں کہ یہ کروائیں. تو ہم دونوں ہی ویکسینیٹڈ ہیں, ہم دونوں نے لگوائی ہوئی ہے. اچھا جی جی, بیکاز یو آر ڈاکٹر. اب ہم تو اتنی جلدی ہماری باری نہیں آئی. ناظرین, کووڈ کے حوالے سے بڑی سیر حاصل گفتگو آپ نے سنی اور بڑی امپورٹنٹ انفارمیشنز ہمارے ساتھ ڈاکٹرز نے شیئر کی. اللہ تعالیٰ ان کی زندگیوں کو محفوظ رکھے. یہ اپنی زندگیاں قربان کر کے دیکھیں, ہمیں زندگی عطا کرتے ہیں. اللہ کریم ان کو لمبی زندگی تندرستی کے ساتھ عطا فرمائے. ہمارے ساتھ موجود تھے جناب محترم ڈاکٹر عاطف مجید چودھری صاحب, جناب ڈاکٹر عدیل ریاض قریشی صاحب. ناظرین, مدحت خیر البشر میں آج بڑی انفارمیٹیو گفتگو کووڈ کے حوالے سے آپ نے سنی. آپ کو احتیاط کرنی ہے, علاج کروانا ہے, ویکسینیشن کروانی ہے, ٹیسٹ کروانا ہے, ان چیزوں سے بھاگنا نہیں ہے. اگر اللہ کی طرف سے یہ ایک آزمائش ہے تو اس آزمائش کو برداشت کرنا ہے ہمت کے ساتھ اور اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنی ہے, گڑ گڑانا ہے, اپنے اعمال کو دیکھنا ہے کہ ہم کر کیا رہے ہیں اور ایسے اعمال اللہ کریم ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس سے ہمارا مالک, ہمارا خالق ہم سے خوش ہو جائے اور یہ بیماری خاص طور پر مسلمانوں کے سر سے ٹل جائے, عالم انسانیت کے سر سے ٹل جائے. اللہ تعالیٰ جو اس بیماری میں گرفتار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے. ناظرین, اپنے میزبان محمد افضل نوشاہی کو اجازت دیں. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.